बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हालात जिस जानिब जा रहे हैं, इशारा कर रहे हैं कि ये आखिरी मार्के का टाइम है और ये शुरुआत इसकी हो चुकी है, क्योंकि इमरान खान ने कल मुतालबा किया था कि ओआईसी इंडिया के खिलाफ एक्शन ले, पाबंदियां आयद करे और बहुत सारी चीज़ें उनकी डिमांड थी। अब आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि आज ओआईसी ने स्टेटमेंट जारी की है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई है। ये कोई छोटी चीज नहीं है। नूरपुर शर्मा जो बीजेपी की और मोदी की स्पोक्स पर्सन थी, उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का नाम लेकर बाकायदा गुस्ताखी की। और उसके बाद आप देखिए कि होना ये चाहिए था कि आम रूटीन में होता है कि जी इसका इंडिविजुअली रिमार्क्स हैं तो हम ये समझते हैं कि वो गलत है तो हमने सजा दी। जब बचने के लिए आपने काम होता है, जब आप पार्टी पॉलिसी लेकर चलते हैं तो इस सूरत हाल में आप जानते हैं कि इस वक्त अरब मीडिया ने उसको उठा लिया और अरब मीडिया के अंदर कुवैत ने उसको उठाया। कुवैत के बाद यूएई ने, सऊदी अरेबिया ने, ईरान ने, सब ने उठा लिया और वहां पर उनकी प्रोडक्ट्स का बाइकआउट करना शुरू किया, उनको निकालना शुरू किया और कई लोगों ने भारतीयों को निकाल दिया। लेकिन हैरान कुन तौर पर आप ये देखिए कि ओआईसी ने स्टेटमेंट जारी की कि इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। ये बदतरीन सूरत हाल है भारत के अंदर, वहां पर इस्लाम के खिलाफ काम हो रहा है, यानी वो सारी एक जो रेगुलर स्टेटमेंट होती है वो उन्होंने जारी की। होना ये चाहिए था कि 57 इस्लामिक ममालिक अगर एक मुल्क के खिलाफ खड़े हैं तो उस मुल्क को झुक जाना चाहिए। मोदी ने अपने फॉरेन ऑफिस से कहा कि आप स्टेटमेंट जारी करें। उन्होंने कहा कि जो ओआईसी ने स्टेटमेंट दी है कि जी वहां पर मुसलमानों के साथ ये हो रहा है, बदतरीन गुस्ताखियां हो रही, ये हो रहा है, उन्होंने कहा ये नैरो माइंडेड और गैर जरूरी था। यानी आप अंदाजा कीजिए कि खुदा न खास्ता इस्लाम तो इजाजत ही नहीं देता, लेकिन अगर कोई शख्स उठ के किसी भी मजहब के हवाले से, चाहे वो कोई भी मजहब हो, कोई किसी हस्ती के बारे में गुस्ताखी करे तो इस्लाम सबसे पहले कहता है आपने ये काम करना ही नहीं है। आप सोचिए तो फिर ये क्या कहेंगे अगर कोई और मुल्क उठकर कहे। आप देख लें कि आमिर खान पीके फिल्म बनाता है और अभी वो फिल्म रिलीज नहीं होती तो उसके खिलाफ पहले एफआईआर होती है, आज भी वो अदालतों में भुगत रहा है। इसके साथ आप देख लीजिए कि वो पीके 2 फिल्म नहीं बना सकता। उसने क्या किया? उसने किसी भगवान या किसी की बेइज्जती या कोई इंसल्ट की? ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। उसने सिर्फ दिखाया कि वहां के लोकल पंडित क्या करते हैं। जिस तरह पाकिस्तान में अक्सर औकात जो उलमा सू है उनके खिलाफ होता है कि देखो ये बिके हुए हैं, ये फलाना, ये है, यानी ये सूरत हाल है। आप देखिए वो पीके 2 फिल्म नहीं बना सका और ना बना सकता है, लेकिन इन्होंने असल में फैसला किया है कि अब इन्होंने 57 इस्लामिक ममालिक से लड़ना है और आखिरी दम तक लड़ना है। और उन्होंने फैसला कर लिया है कि किसी सूरत हमने हार नहीं माननी, चाहे सारी की सारी उम्मत मुस्लिमा जंग के लिए तैयार हो रहे हैं हिंदुस्तान के खिलाफ, तो हम फिर भी लड़ने को तैयार हैं। आपको यहां से समझ आएगी कि सारी इंटरनेशनल ताकतें इनके पीछे हैं। देखिए ये जो एक बंदा होता है जिसके थ्रू नूरपुर शर्मा के जरिए इन्होंने ये कलमात अदा करवाए गुस्ताखाना, उसके बाद उनको नहीं पता कि हिंदुस्तान के अंदर कितने मुसलमान रहते हैं, क्या है वहां पर। उनको पता है कि 30-35 करोड़ मुसलमान रहता है, जिसको वो हमेशा मर्दमशुमारी में 20-22 करोड़ दिखाते हैं। अब 35 करोड़ मुसलमान रहता हो किसी मुल्क के अंदर, तो आप सोचिए वहां पर क्या हंगामे होंगे। ऊपर से वो डटाई के साथ खड़े हो गए हैं कि ओआईसी पूरी तरह एक प्लान बना रहा है और एक ब्लॉग बना रहा है। और खास तौर पे इमरान खान ने जो डिमांड की थी, उसके बाद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमें लेक्चर दे रहा है जहां पर दहशतगर्द उनकी तारीफें की जाती हैं। यानी उन्होंने ओआईसी को जूते की नोक पर रख दिया, पाकिस्तान को जूते की नोक पर रख दिया। असल में ये जो काम है उन्होंने आज कह दिया है कि नैरो माइंडेड हो, छोटी जहनीत के लोग हो और गैर जरूरी बात की है। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी को वो ये कह रहे हैं। इसका ये मतलब है कि उन्होंने बता दिया है कि हम मजीद गुस्ताखियां करेंगे, हम लड़ने को भी तैयार हैं। जब तक बड़ी ताकतें इस पूरे खेल के पीछे नहीं होती, सवाल ही पैदा नहीं होता कि बीजेपी और इन लोगों ने काम किया। वो तो इंतजार में बैठे हुए हैं कि किसी तरह कोई लड़ाई हो और हम हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों को मारना शुरू करें। आप ये देखिए कि दुनिया की ताकतों ने क्या कर लिया। इंडिया के बारे में जरा आप अंदाजा कीजिए, तुर्की S-400 ले, उस पर पाबंदियां। भारत S-400 ले, कोई पाबंदी नहीं। पाकिस्तान ऑयल लेने की बात करें, इमरान खान की हुकूमत अमेरिका लोकल एजेंट्स के जरिए फारिग कर देता है। मोदी वहां से ले तेल सस्ता तो कोई बात नहीं, वो रूस है।
یعنی آپ اندازہ کر لیں یہاں سے انہوں نے کیا کام کیا. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوئی, عرب میڈیا نے انتہا کر دی اور انہوں نے فیصلہ کر لیا وہاں پر اینکرز سے لے کر پوری جگہ پر, یعنی کوئی انتہا باقی نہیں تھی کہ سب مودی کے خلاف کھڑے ہو گئے. ایون کہ وہاں پر لوکلز نے انڈینز کو نکالنا شروع کر دیا اور کہا کہ ہم نے ان کے ساتھ نہیں رہنا, ان کو جابز پر نہیں رکھنا. اس کو پرواہ نہیں ہے. اس نے اصل میں آج فارن آفس کے ذریعے ریجیکٹ کر کے یہ بات کہہ دی ہے کہ ہم کریں گے گستاخیاں, آپ میں ہمت ہے تو آ کر لڑ لیں. اب دیکھیے افغان طالبان نے جو سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ہم برداشت نہیں کریں گے یہ جو آپ نے حرکتیں کی ہیں, سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی برداشت نہیں کر سکتے. اور انہوں نے کہا ہے کہ کلیئرلی وارننگ ہے کہ بھارت مسلمانوں کو اکسانے سے باز رہے. ان کو صرف اگر کہیں سے خطرہ ہو سکتا ہے تو وہ افغان طالبان ہیں, ان کو پتا اور کسی نے تو آنا نہیں ہے لڑنے کے لیے, اور مسلمانوں کی تو حالت ہے نہیں ہندوستان کے اندر. آپ اندازہ کر لیں کہ بہت سارے انڈیا کے اندر جو مسلمز ہیں وہ دبئی, سعودی عربیہ یا یو ایس یا کینیڈا یا یو کے کسی جگہ اپنے لوگوں کو بھیجتے ہیں تو ساتھ ان کو کہتے ہیں اب تم نے واپس نہیں آنا, تم صرف ملنے کے لیے آؤ, وہیں پر رہو کیونکہ یہاں پر فیوچر نہیں ہے تمہارا. اب یہ تو بھارت کے اندر صورتحال ہے, لیکن مودی نے جو آج حرکت کروائی ہے اس نے اصل میں 57 اسلامک ممالک کو دعوت دے دی ہے کہ آؤ مجھ سے جنگ کر لو, میں جنگ کرنے کو تیار ہوں. اور آپ دیکھیے گا جب 57 اسلامک ممالک کو وہ جنگ کی دعوت دے رہے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوگا. پھر اس کے بعد یہ صورتحال ہوگی, آدھے سے زیادہ ممالک تو بیک آؤٹ کر جائیں گے, کیونکہ جو او آئی سی کی سٹیٹمنٹ آئی ہے اس میں ایک چیز آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا, او آئی سی کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس میں کئی ممالک مجبوری کے تحت سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کیونکہ وہ اس کا حصہ ہوتے ہیں. لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ بجائے آپ اس پہ نادم ہو, آپ ذرا راہل گاندھی کی پارٹی کا کانگریس کا بیانیہ دیکھیں, انہوں نے بالکل بات صحیح کی. انہوں نے کہا ہے کہ جو امت مسلمات ساری ہم سے کہہ رہی ہے معافی مانگے, بھارت معافی مانگے. بھارت کیوں مانگے معافی؟ یہ کام ہم نے تو نہیں کیا, یہ کام تو انتہا پسند ہندو بی جے پی نے کیا. بی جے پی معافی مانگے, ہم تو مسلمانوں کے خلاف نہیں ہیں. انہوں نے کہا کروڑوں یہاں پر مسلمان رہتے ہیں, کروڑوں سیکولر انڈینز ہندو رہتے ہیں, وہ تو کسی کے جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتے. یا ہم نہیں چاہتے کہ ہم مسلمانوں کے خلاف جائیں, یا ہم چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہم کسی کی جو پروفٹ ہے یا کسی کی مقدس ہستی ہے ہم ان کے خلاف جا کر بات کریں. یہ تو بی جے پی والوں سے پوچھیں. اور یہ اگر مودی چاہتا ہے یا بی جے پی چاہتی ہے, انتہا پسند ہندو چاہتے ہیں, تو ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب ان سے جا کر پوچھیں اور ان کو کہیں کہ معافی مانگے. اب اس صورتحال کے اندر مودی نے جو حرکت کی ہے اصل میں وہ ڈٹ گیا اس بات پر کہ ہاں میں کروں گا گستاخی, تم سے جو ہو سکتا کر لو, میں تمہاری سٹیٹمنٹ کو جوتے کی نوک پر رکھتا ہوں. یہ اصل میں بڑی الارمنگ سچویشن ہے. دیکھیے انہوں نے دوبارہ بھی کرنی ہے گستاخی, پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے مسلمان چڑھ دوڑیں گے. اصل میں دنیا میں بڑی کوشش کی جا رہی ہے, بار بار پلاننگ کی جا رہی ہے کہ کسی طرح مسلمان لڑ پڑے اور یہ تیسری جنگ عظیم شروع ہو جائے. بڑی کوشش کی جا رہی ہے اور اس کوشش میں اب وہ کافی حد تک کامیاب ہے. دیکھیں مودی کے الیکشن آ رہے ہیں قریب, اور اس نے اس الیکشن سے پہلے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے کہ وہاں پر لڑائی شروع ہو جائے, وہاں پر تباہی شروع ہو جائے. اور جیسے ہی وہاں پر لڑائی ہوگی, تباہی ہوگی, تو اس صورتحال کے اندر وہ مسلمانوں پر چڑھ دوڑیں گے اور ان کو کوئی ایشو چاہیے. لہٰذا اب انہوں نے یہ کام کرنا شروع کر دیا ہے. اس صورتحال میں آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ وہ مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے. اور آج ان کی جو پہلی سٹیٹمنٹ ہے وہ اسی بارے میں تھی. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.